सना वारिस नाज़रीन, आज हम प्रोग्राम औलिया हिंद में हैदराबाद में वाक़ई हज़रत सैयदना ख्वाजा महबूबुल्लाह रहमतुल्लाह की दरगाह का रुख करेंगे, जो हैदराबाद की मशहूर दरगाहों में से एक है। आपकी पैदाइश 1263 हिजरी में हुई थी। आपका ताल्लुक हुसैनी सादात घराने से है। आपने एक खानकाह भी कायम की थी। आपका विसाल 1313 में हुआ था। आपसे काफी लोगों को अकीदत है। आपकी दरगाह गंगा जमनी तहजीब की मिसाल भी कही जाती है। तो आइए रुख करते हैं हज़रत सैयदना ख्वाजा महबूबुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह का, जहां पर हमारे नुमाइंदे अनीसुर रहमान मौजूद हैं। अनीस के पास पहुंचेंगे और सबसे पहले अनीस तस्वीरें भी दरगाह की दिखाइएगा, लेकिन अगर पस मंजर की बात करें और इस दरगाह की तारीख की बात करें तो इस हवाले से क्या कुछ कहेंगे? देखिए सना, जैसा कि ये सब लोग जानते हैं कि हैदराबाद औलिया की सरजमीन कहलाती है। यहाँ पर ख़ासतौर पर पुराना शहर हैदराबाद में आप हर महल्ले में कहीं भी जाएं आपको बारगाहें और औलिया अल्लाह की जो है निशानियाँ वो दिखाई देती हैं। मैं फिल वक्त खाजीपुरे में खड़ा हूँ। चार मीनार से ये तकरीबन 2.5 किलोमीटर दूर है और जैसा कि आपने कहा सैयदना महबूबुल्लाह रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह पर हूँ। हम रिवायत के मुताबिक सबसे पहले हमारे प्रोग्राम की शुरुआत करते हैं नात शरीफ के साथ। यहाँ पर एक दरगाह के एक ज़िम्मेदार हैं, वो हमें नात शरीफ सुनाएंगे। भाई आप इधर आ जाएं थोड़ा जी। बिस्मिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सैयदना ख्वाजा महबूबुल्लाह सरकार की नात शरीफ पढ़ा हूँ मैं। रुतबा किसी का क्या मेरे मौला के सामने, रुतबा किसी का क्या मेरे मौला के सामने, रुतबा किसी का क्या मेरे मौला के सामने, खतरों का क्या वजूद है दरिया के सामने, खतरों का क्या वजूद है दरिया के सामने, पेशे नजर है खामते रानाए मुस्तफा, पेशे नजर है कामते रानाए मुस्तफा, है बिस्तरा फकीर का तूबा के सामने, है बिस्तरा फकीर का तूबा के सामने, जाएंगे हम न बहरे शफात किसी के पास, अदना ये बात है मेरे मौला के सामने, अदना ये बात है मेरे मौला के सामने, कर लो जो कुछ सवाल हो ऐ मुमकिरो नकीर, कर लो जो कुछ सवाल हो ऐ मुमकिरो नकीर, तस्वीर आपकी मुझे दिखला के सामने, तस्वीर आपकी मुझे दिखला के सामने, इतनी है आरज़ू मेरी ऐ खुल्क़ रोज़ हश्र, इतनी है आरज़ू मेरी ऐ खुल्क़ रोज़ हश्र, दौड़ों जुनू में ना कए कस्वा के सामने, रुतबा किसी का क्या मेरे मौला के सामने। बेश शुक्रिया सर आपका मुख्तसर नाम बताइए और ये बताइए कलाम किसका? मेरा नाम मोहम्मद हसन अली ज़हीर, इस बारगाह में मौजूद हूँ मैं, और ये कलाम जो पढ़ा सैयदी ख्वाजा महबूबुल्लाह सरकार का कलाम है, ये इनका कलाम पढ़ा। बेश शुक्रिया सर। जैसा कि आप देख रहे थे, आप जो है खुद मोहम्मद सिद्दीक महबूबुल्लाह साहब का कलाम पढ़ रहे थे। हम अभी तफसीलात जानने की कोशिश करेंगे इस दरगाह के बारे में। जैसा कि ये ख़ास यहाँ पर एक बात ये है कि ये दरगाह जो है वो हम्बली मसलक से जुड़ी हुई है, हम्बली फ़िक़ा से जुड़ी हुई है। क्या खासियत है ये जानने की कोशिश करेंगे। सर आप बताएं, पहले आपका तारुफ करवाएं। मैं
डॉक्टर सैयद महमूद सफ़ीउल्लाह वक़ार पाशा से मशहूर हूँ और हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह सरकार के खानवादे का ही एक फ़र्द हूँ और हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह मेरे वालिद हज़रत हकीम सैयद मोहम्मद उस्मान हुसैनी जो मोतमद मजलिस उलमा रकन थे उनके जद्द अमजद हैं, यानी हकीम उस्मान हुसैनी साहब क़िबला हज़रत यहया पाशा क़िबला के साहिबजादे थे और हज़रत यहया पाशा क़िबला ख्वाजा महबूबुल्लाह सरकार के मंजले साहिबजादे हैं। हज़रत सैयदी ख्वाजा मोहम्मद सिद्दीक़ महबूबुल्लाह ये वो हस्ती है कि हैदराबाद ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान और हिंदुस्तान के बाहर अख्ताए आलम में आपके चाहने वाले, मानने वाले, आपसे अकीदत रखने वाले सारी दुनिया के लगभग बेशुमार शहरों में मौजूद हैं और हज़रत सैयद मोहम्मद सिद्दीक़ अली हुसैनी ख्वाजा महबूबुल्लाह असल आपका इसम गिरामी है। आपके वालिद गिरामी हज़रत सैयद परवरिश अली हुसैनी क़िबला जो रिफ़त पनाह से मुलक़्क़ब थे, हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह के बाजू ही हज़रत सैयद परवरिश अली हुसैनी यानी आपके वालिद की मज़ार शरीफ है और वालिद की मज़ार के बाद हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह की वालिदा गिरामी हज़रत अयवज़ बेगम साहिबा जो गौस दक्कन क़ुत्बुल हिंद हज़रत मीर शुजाउद्दीन हुसैन क़िबला जिनका मज़ार अक़दस ईदी बाज़ार में है, एक बड़ी बारौनक और ख़ूबसूरत गुंबद हज़रत के मज़ार शरीफ पर तामीर हुई है। हज़रत मीर शुजाउद्दीन हुसैन क़िबला की ये नबीरी हैं यानी पोतरी हैं। तो इस तरह हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह का ननियाल हज़रत मीर शुजाउद्दीन हुसैन क़िबला का खानवादा है। हज़रत शुजाउद्दीन क़िबला के साहिबजादे हज़रत अब्दुल्ला शहीद जिन्हें जवानी ही में शहीद कर दिया गया था, ख्वाजा महबूबुल्लाह की वालदा उन्हीं की साहिबजादी है। हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह की पैदाइश 1263 हिजरी को इसी मकाम पर गाजीपुर शरीफ में हुई और 1313 हिजरी को आपका विसाल हुआ। इस तरह आपने इस दुनिया में 50 साल अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत और ताअत में गुजारे। सर, जो दरगाहें होती हैं, जो बारगाहें होती हैं, हर बारगाह से मंसूब कुछ ना कुछ रिवायत जो है मशहूर होती हैं, अवाम में जो है उसका तस्करा होता है। तो इस खास बारगाह से क्या रिवायतें मंसूब हैं? हमें एक आध बात सुनाइए। हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह रज़ियल्लाहु अन्हु की हस्ती मोहताज तारुफ नहीं है कि दुनिया भर में लोग जब कोई मुश्किल वक्त आता है, कोई मुसीबत, कोई कठिनाई में गिरफ्तार होते हैं तो हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह को न सिर्फ पुकारते और आपका नाम नामी जो या मोहम्मद सिद्दीक़ महबूबुल्लाह का विर्द वो करते हैं और बातिनन यानी रूहानी तौर पे हज़रत से रुजू होकर अपना ये मारूज़ा रखते हैं और हज़रत से ये मन्नत करते हैं कि अगर ये काम हमारा हो जाता है तो हम आपकी याद में, आपकी मोहब्बत में फातिहा दिलाएंगे, इसाले सवाब करेंगे। तो इसको उर्फ़ आम में यहाँ बेचना कहा जाता है, अपने काम को उनके हवाले कर देना, उनको स्पुर्द कर देना। ये बड़ा मुजर्रब नुस्खा है। मैं ये नहीं कहता बल्कि हज़रत के खानवादे के वो बुजुर्गान दीन जो इस शहर के बड़े मशाहिर गुजरे हैं, हज़रत के जो मंजले भाई थे हज़रत हाफिज सैयद अहमद अली हुसैनी क़िबला और तीसरे भाई थे हज़रत सैयद महमूद अली मक्की हुसैनी क़िबला। अहमद अली हुसैनी क़िबला का मज़ार भी दी बाज़ार में है और महमूद अली मक्की हुसैनी क़िबला का मज़ार किशन बाग में है। और हज़रत के जो सबसे छोटे भाई हैं हज़रत सैयद उमर अली हुसैनी क़ादरी जो क़ादरी चमन में आसूदा हैं, आराम फरमा रहे हैं, ये तीनों हज़रत के भाई हैं। ये चारों बरादरान ख्वाजा महबूबुल्लाह और आपके तीनों भाई ये सब हाफिज कुरान है। ख्वाजा महबूबुल्लाह के ऊपर भी सिलसिले में आप जाएंगे तो आपके अजदाद में सब हुफ़ाज़, वालिद हाफिज, दादा हाफिज, बहरहाल ये बड़ा इल्मी घराना है। और आपका शुक्रिया सर। मैं और तफसीलात और जो है जिम्मेदारों से मालूम करूँगा। मेरे साथ मौजूद हैं मौलाना सईद खादरी साहब जो यहाँ पर एक इस दरगाह के तहत एक वेलफेयर एक्टिविटी भी चलाई जाती है, उसके बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे। सईद साहब, सबसे पहले मैं ये जानने की कोशिश करूँगा कि जो ये दरगाह है ये फ़िक़्ह हम्बली से जो है मंसूब है, ये क्या ख़ास बात है, ये बताएं पहले सबसे पहले। जैसा कि आप जानते हैं कि
دنیا بھر میں 4 فقہ ہیں، فقہ حنفیہ، شافعی اور مالکی اور حنبلی، اور حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی حضور پیران پیر سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ حنبلی تھے. آپ حضرت امام احمد بن حنبل کی پیروی فرماتے تھے. تو حضرت خواجہ محبوب اللہ سرکار چونکہ قادریہ سلسلے میں آپ بیعت ہیں، تو حضرت سرکار پیران پیر حضور غوث اعظم دستگیر کی آپ کی بشارت پر آپ نے بھی حنبلی فقہ کو اپنایا. تو اسی لیے آپ کا یہ آپ حنبلی تھے، اور یہ ہندوستان کی واحد خانقاہ ہے جو کہ حنبلی فقہ پر ہے. تاکہ آپ دیکھتے ہیں تمام حضرت خواجہ غریب نواز ہیں وہ سبھی حنفی ہیں، اور حضرت خواجہ محبوب اللہ سرکار حنبلی ہیں. اور حضرت سے جو منسلک جو خانقاہیں ہیں، جیسا کہ ابھی مولانا وقار پاشا صاحب قبلہ نے فرمایا کہ قادری چمن ہے، حسینی ٹیکری ہے اور اولیاء باغ ہے، یہ سب بھی حنبلی فقہ پر ہیں. تو اور حضرت خواجہ محبوب اللہ سرکار کی یہ وہ خانقاہ ہے جس سے کئی خانقاہوں کی شاخیں نکلی الحمدللہ. اور یہاں سے آپ جیسا کہ ابھی آپ نے شروع میں فرمایا کہ فلاحی کام وغیرہ بھی یہاں پر بہت ہوتے ہیں، تو آپ یہ جان کر خوش ہوں گے کہ ہمارے حضرت خواجہ محبوب اللہ حضرت کے جو والد بزرگوار تھے وہ حضرت سید پرورش علی حسینی پاشا سرکار رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ جو ہے مدینہ شریف کا سفر فرمایا تھا. دس از سمتھنگ ان اراؤنڈ 1840s، 1840 عیسوی میں آپ نے وہاں پر ایک سوسائٹی بنائی تھی، تمام سادات کرام کی ایک سوسائٹی بنائی تھی، اور وہیں سے ہمارا یہ فلاحی کام شروع ہوا. اور آپ سرکاری عہدے تعلیق پر تھے، بادشاہ کے پاس میں آپ استاد تھے، وہ نوکری آپ نے چھوڑی اور آپ نے یہ فلاحی کام شروع کیا. سو فرام 1840 آنورڈس اس خانقاہ کا سوسائٹیز ہے. اور ہماری جو آرگنائزیشن جو رجسٹرڈ ہوئی ہیں ہندوستان کی دستور کے مطابق وہ 1960s میں ہوئی ہے، مرکزی انجمن خادریہ، اور اب جو ہے خادریہ انٹرنیشنل آرگنائزیشن جس کا میں صدر ہوں. یہ ماشاءاللہ سے بہت سارے فلاحی کام ہوتے ہیں اس میں، جیسا کہ ابھی آپ نے دیکھا کہ آدھار کیمپس ہم نے 1 مہینے کا آدھار کیمپ لگایا تھا. اس طرح بچیوں کے شادیوں کا ہے، اور دیگر فلاحی کام ہیں، میڈیکل کیمپس ہیں، اور فوڈ پروگرام ہیں، اور بلینکٹ ڈسٹریبیوشن پروگرامز ہوتے ہیں، ہیلتھ کیمپس ہوتے ہیں، دیگر کئی ہوتے ہیں. اور اس خانقاہ کے تحت اور بھی آرگنائزیشنز کام کر رہے ہیں، جیسا کہ مرکزی انجمن خادریہ ہے، اور محی اکیڈمی ہے، اور ہمارے بہت سارے ایجوکیشن سوسائٹی ہے. جی مولانا، میں آپ سے پھر بات کروں گا، جو حضرت کے جو اسکالرلی ایکٹیویٹیز ہے اس کے بارے میں بات کروں گا، لیکن ہم اپنے ناظرین کو درگاہ کا ایک جو ہے کلوز جو ہے شاٹ بتائیں گے. میں اپنے کیمرہ مین سے کہوں گا کہ وہ کیمرہ یہاں پر لے آئیں، اور اب جو زائرین سے بھی کہوں گا کہ وہ آئیں اور جو ہے پھول چڑھانا کوئی چاہیں تو چڑھائیں. تھوڑا ایک کلوز شاٹ بتائیے. اولیاء ہند میں آج اپنی ناظرین کو ہم زیارت کرا رہے ہیں. حیدرآباد میں واقع حضرت سیدنا خواجہ محمود اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کا، جہاں پر عقیدت مند موجود ہیں، اور اس وقت ان کی جانب سے خواجہ محبوب اللہ رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ پر نذرانے پھول پیش کیا جا رہا ہے، اور ہمارے نمائندے لگاتار انیس الرحمان موجود ہے. انیس الرحمان، آج اس طرح سے آپ کچھ دیر پہلے کہا گیا کہ فلاحی کام اس درگاہ کے ذریعے انجام دیا جاتا ہے، تو وہیں تعلیمی سرگرمیاں بھی انجام دی جاتی. کس طرح کی تعلیمی سرگرمیاں؟ کیا کوئی اسکول کالج کا نفاذ کیا گیا ہے جس کے ذریعے طلبہ و طالبات کو یہاں علم کی روشنی سے منور کیا جا رہا ہے؟ جی سنا، میں آپ کے سوال کا جواب حاصل کرنے کے لیے کی کوشش کروں گا. سب سے پہلے میں جو حضرت ہیں محمد صدیق محبوب اللہ صاحب، ان کی اسکالرلی ایکٹیویٹیز پر اور ان کی سواں پر، ایک یہاں پر میرے ساتھ اسکالر موجود ہیں جو اپنی PhD کر رہے ہیں، ان سے اور باتیں معلوم کرنے کی کوشش کروں گا. جناب پہلے آپ کا تعارف کروں. السلام علیکم. ڈاکٹر غوث علی سعید. صحافتی دنیا میں تو مجھے اکثر لوگ حیدرآباد میں خاص طور سے ایک بڑی تعداد جانتی ہے، چونکہ میں بھی اسی سلسلے سے وابستہ ہوں اور میں بھی حنبلی فقہ پر عمل کرتا ہوں، تو میں نے اپنا قلمی نام احمد حنبلی رکھا ہے.
اور ایک دنیا مجھے احمد حنبلی کے نام سے بھی جانتی ہے. تو میں حضرت کے بارے میں صرف آپ کو مختصراً یہ اتنا کہوں گا کہ اللہ تعالیٰ نے دنیا کا ایک دستور بنایا ہے، وہ یہ ہے کہ انسان جو محنت کرتا ہے وہ پھل حاصل کرتا ہے. جو آدمی جتنی محنت کرے گا وہ اتنا پھل حاصل کرے گا. لیکن کچھ شخصیتیں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کو اللہ تعالیٰ نے ایک کام کے لیے پیدا فرمایا تو ساری مدد و نصرت اور حمایت اس کے ساتھ ہو جاتی ہے، اور ایسے میں کوئی محنت کے ساتھ مقابلہ کرنے والا یا محنت کے ساتھ آگے بڑھنے والا ان کا مقابلہ نہیں کر سکتا. یہی ہمارے حضرت کی خصوصیت ہے کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے پیدائشی طور پر ایسی صلاحیتوں کا اور ایسی خصوصیات کا حامل بنایا، اور جو کہ آپ کی زندگی کا آخری دم تک لازمی عنصر بنا رہا، اور آپ نے اسی کے بلبوتے پر اپنے مجددانہ کارنامے دنیا میں انجام دیے. حضرت نے ایک مورقۃ الآراء کتاب بھی لکھی تھی، اس بارے میں ہمیں بتائیں. جی، حضرت نے یوں تو تصنیف و تعریف پر زیادہ توجہ نہیں دی. آپ کی شخصیت کا محور اور آپ کی زندگی کا جو مرکز تھا وہ یہ تھا شخصیت سازی. آپ کا ماننا یہ تھا کہ انسانوں کو بناؤ، کتابیں خود بخود بن جاتی ہیں. کتابیں لکھنا بڑا کام نہیں ہے، انسانوں کو بنانا بڑا کام ہے. اگر آپ ایک انسان کو بنا دیں گے تو ایک انسان 10 کتابیں تصنیف کر دے گا. چنانچہ آپ نے ایسے لوگوں کی ایک جماعت تیار کی کہ جس میں سے ایک آدمی صاحب تصنیف اور صاحب تالیف نکلا. ہاں، البتہ آپ نے ایک کتاب تالیف فرمائی تھی وقت کی ضرورت کے مطابق، چونکہ آپ نے حنبلی فقہ اختیار فرمایا تھا، اور اس وقت اردو زبان میں پوری دنیا میں اردو زبان میں کوئی بھی حنبلی فقہ کی کتاب موجود نہیں تھی. اس کمی کے پیش نظر آپ نے بنفس نفیس خود ایک کتاب تصنیف فرمائی جو کتاب الطلاق تک طبع بھی ہو چکی حضرت کے بعد ہی. اس کے بعد پھر اس کے کئی ایڈیشنز بعد میں تفصیل و توضیح کے ساتھ بھی منظر عام پہ آئے. تو وہ جو کتاب ہے آپ کی زاد آخرت اس کا نام ہے، یہ کتاب اردو زبان کی پوری دنیا کی سب سے پہلی کتاب. تو یہ جو شرف ہے اس کتاب کو، میں سمجھتا ہوں جتنی فقہ کی کتابیں حنبلی فقہ کی آئی وہ سب اس کتاب کے بعد میں آئی ہیں. بہت شکریہ صاحب. میں آپ سے اور بات کرتا لیکن وقت کی کمی ہے. سر، میں آپ سے ایک بات کرنا چاہوں گا. جناب بتائیں، آپ کا تعارف کروائیں، آپ یہاں پر کس سلسلے میں آئے؟ غلام خواجہ محبوب اللہ حضرت مجاہد اسلام سید محمد قادری بانی مرکز نمن قادریہ کا فرزند، سید حامد محمد قادری افتخار پاشا صدر مرکز نمن قادریہ. میں یہاں کا خادم اور غلام ہوں، اور بادشاہ وقت انہی آستانوں سے دعائیں لے کے آگے بڑھتے رہے ہیں. اور آج ہم جن مشکلات سے سامنا کر رہے ہیں اس کی اہم وجہ یہ ہے کہ ہم آستانوں کو بھول چکے ہیں اور حضور کی عظمت کو اپنے دلوں سے نکال چکے ہیں. اسی کا ہم خمیازہ بھر رہے ہیں. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ ان آستانوں کی برکت سے ہمارے کامیابی اور کامرانی عطا فرم. آمین. جی، سنا کہا جاتا ہے کہ جو درگاہیں ہوتی ہیں وہ ہمیشہ جو ہے انسانوں سے بھری ہوتی ہیں، ان پر وقت کا کوئی اثر نہیں ہوتا. یہاں پر ہر خاص و عام چھوٹا بڑا ظاہر سی بات ہے، اور گنگا جمنی تہذیب کی بھی مثال درگاہیں پیش کرتی ہے. اور اسی وجہ سے ہم دیکھتے ہیں کہ مختلف بارگاہوں میں اور زیارت گاہوں میں لوگوں کا تانتا لگا ہوا رہتا ہے. عقیدت مند کی اگر بات کریں جن سے آپ بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں انیس الرحمان، ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیے گا کہ کیا اس درگاہ میں دوسری ریاستوں سے لوگ بھی آتے ہیں زیارت کرنے کے لیے؟ جی جناب، ہمیں بتائیں کہ یہاں پر جو درگاہ ہے، یہ درگاہ میں کہاں سے لوگ آتے ہیں؟ کوئی دوسری ریاستوں سے بھی لوگ آتے ہیں؟ کیا کس طرح کا ماحول ہوتا ہے؟ کیا کچھ خاص دن، کچھ خاص جو ہے یہاں پر مجالس وغیرہ بیٹھتی ہیں، وہ بتائیں. سب تفصیل سے بتاؤں گا. میں جو ہے ڈاکٹر سید ابو عبداللہ الحسین ہسٹری آف میڈیسن میں جو ہے کلتے تقریباً 30 سال کام کیا ہوں. ہندوستان کا ایک ہی انسٹیٹیوٹ ہے، انسٹیٹیوٹ آف ہسٹری آف میڈیسن. تو اس انسٹیٹیوٹ میں تقریباً 30 سال کام کیا ہوں، اور عربی، فارسی، اردو سے انگلش میں ٹرانسلیشنز کیا ہوں. اور امریکہ سے بیبلیوگرافی آف میڈیکل بیبلیوگرافی آف امریکہ جو نکلتی ہے اس کے اندر میرے 45-50 مضمون چھائے ہو چکے ہیں الحمدللہ. تو مسلسل جو ہے یہاں کے تعلق سے مجھے کہنا یہ ہے کہ یہ بزرگوں کا آستانہ ہے. بعض بزرگان دین جو ہے یعنی اپنی محنتوں سے جو ہے ان پر پروردگار کی عنایتیں ہوتی ہیں، اور بعض بزرگان دین جو ہے پیدائشی اللہ کے محبوب ہوتے ہیں. تو میرے خواجہ محبوب اللہ سرکار ان لوگوں میں سے ہیں جو پیدائشی محبوب ہیں. حضرت کی والدہ جس وقت حاملہ تھی تو ایک مرتبہ خواب میں دیکھی کہ سرکار سیدۃ النساء العالمین
सैयदना फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जो है एक किसी बच्चे को झूला दे रही हैं और वो उसकी डोरी जो है आपको ख्वाजा सरकार की वालिदा को दे के फरमाए कि ये बच्चे की खिदमत करके हमारे पास आओ, तो आप अपने शौहर से उठकर अपना ख्वाब बयान की, तो आपके शौहर ख्वाजा महबूबुल्लाह के वालिद ने फरमाया कि हमको एक नेक लड़का पैदा होगा जो है बोलते उसकी खिदमत पर हम मामूर हैं। तो वो हैं हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह जो पैदाइशी जो है अल्लाह की देन है। इसी वास्ते यहाँ का जो है मामला बिल्कुल ही अलग है। इमारतें अहाते बहुत बड़े बड़े होते हैं मगर जारी फैज़ान जो है असल सबसे बड़ा फैज़ान होता है। और यहाँ पर जो खास मजालिस होती हैं उनके बारे में बताएं। यहाँ पर तीसरी तारीख चौथी तारीख हज़रत याहिया पाशा सरकार की जो है महाना फातिहा मिस्रियन में होती है, और जो 14 को हज़रत ख्वाजा महबूबुल्लाह के साहिबजादी चांद की 14 को ख्वाजा महबूबुल्लाह सरकार के जो है बड़े साहिबजादे की 19 को ख्वाजा सरकार की फातिहा होती है, और हर दूसरे पीर को खसीद बुर्दा होता है और हल्क़ा ज़िक्र होता है। पिछले में बोलते हल्क़ा ज़िक्र हुआ करता है। अब मुरीदों को जो है दुआओं की तरबियत दी जाती है, वज़ाइफ की किताबें तक़सीम की जाती हैं, और जो है तहरीरी काम तकरीरी काम कोई चीज़ ऐसी नहीं है कि जो यहाँ ना होती हो। ज़ायरीन कहाँ कहाँ से आते हैं? तो दूसरी रियासत दुनिया भर से आते हैं, उसका कोई हिसाब ही नहीं है। बल्कि बहुत से लोगों को तो हम ये देखे कि वो तो ऐसे भी आते हैं कि उनको हमारी ज़बान नहीं आती, मालूम होता है कि अमेरिका से आए हैं या फलां मुकाम से आए हैं, ख्वाबों में उनको हिदायत होती है कि यहाँ पर जाओ। तो ये जो है बुजुर्गों का फैज़ान है, इनसे जो इस्तेफादा नहीं कर रहा है वो बदबख्त है, और जो फ़ायदा उठा रहा है वो खुशकिस्मत। जी, यहाँ पर काफ़ी ज़ायरीन भी मौजूद हैं। मैं चाहता हूँ कि मैं कैमरामैन से कहूँगा कि वो एक ज़ायरीन को बताएं। यहाँ पर ख़ास तौर पर संडे के दिन चूँकि छुट्टी होती है तो काफ़ी ज़ायरीन जो है बाद नमाज मगरिब जो है यहाँ पर आते हैं। मैं फिर सईद साहब से बात करना चाहूँगा। सईद साहब इधर आ जाएं आप। सर, हर जो है दरगाह का या बारगाह का उर्स मुनाकिद होता है, तो इस बारगाह की उर्स के बारे में हमें बताएं कि कब होता है और किस तरह का होता है, या कोई यहाँ पर उर्स के दौरान भी कुछ खास रिवायतें वगैरह उस तरह की प्रैक्टिसेस वगैरह कुछ हैं तो वो बताएं। हर साल की 18, 19 और 20 ज़िलक़ादा को चांद हिजरी कैलेंडर के हिसाब से उर्स शरीफ होता है अल्हम्दुलिल्लाह। और इस दरगाह शरीफ की एक ख़ास बात मैं आपको बताऊं कि आप देख रहे होंगे कि यहाँ पर कोई मुजाविर नहीं है, कोई इस तरह से कोई गले में पैसे डालने के लिए कोई नहीं कह रहा है, कोई चंदा मांगने वाला नहीं है, कोई किताब रख के नहीं बैठा है। ये बिल्कुल कुछ ये हिदायत थी हजरत की कि ऐसा ना हो? नहीं, ये हजरत के खानवादे का शुरू से ये मामला रहा, और हजरत की भी यही तालीमात है। बिल्कुल तवक्कल अल्लाह आपने ज़िंदगी गुजारी, और यही ज़िंदगी को आपने अपने मुरीदीन में भी की। और सबसे अहम चीज़ जो यहाँ पर होती है वो ये है कि लोगों के दिलों को साफ़ करने का काम किया जाता है। जैसा कि कहा गया कि खाशा के माँ सिवा से न दिल को सफ़ा किया, काबे का सहन झाड़ के आया तो क्या हुआ। यानी अगर आपके दिल में अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत नहीं है और दिल में मैल है, तो अगर आप काबे का भी जो है सहन झाड़ेंगे तो कुछ नहीं होगा। तो सबसे पहली चीज़ जो देखते हैं आप, जैसा कि बारगाह शरीफ में आप देख रहे होंगे कि लोग यहाँ पर वजीफ़े पढ़ते हुए, तस्बीह पढ़ते हुए, कुरान शरीफ की तिलावत करते हुए, तो यहाँ पर उर्स शरीफ में यही मामलात हैं हमेशा कि आप लोग जो है आते हैं तो यहाँ पर जो है नमाजों की पाबंदी सबसे अहम चीज़ है। हर मुरीद से आप पूछेंगे, मुतखिद से पूछेंगे, वो आपको बताएगा कि यहाँ पर जो है 5 वक्ता नमाजी उसका होना बहुत ज़रूरी है। तो इसीलिए नमाजों की पाबंदी की जाती है और हल्क़े ज़िक्र होता है। और आप मस्जिद में आप देख रहे हैं फिल वक्त, चूँकि हिंदुस्तान के हालात जो है थोड़े से ख़राब हैं, तो इसीलिए जो है वक़ुर रब्बी अग़फ़िर वरहम व अंता खैरुर राहिमीन का जो है बीजों पे ख़त्म पढ़ाया जा रहा है। पिछले 1 महीने से ये ख़त्म हो रहा है। तो इस तरह से लोगों की तरबियत की जाती है, उनको खानखाई निज़ाम सिखाया जाता है और समझाया जाता है कि वो किस तरह अल्लाह ताला का जिक्र करें और परवरदिगार आलम की खुशनुदी हासिल करें, और यही तालीमात दी जाती है। यहाँ पर जो है आपको कभी उर्स शरीफ के मौके पर, जबकि लाखों की तादाद में लोग आते हैं, और लेकिन यहाँ पर कभी कोई पोस्टर नज़र नहीं आएगा उर्स शरीफ का, कोई इश्तिहारात नहीं आते हैं, लोग अपनी खुदी से आते हैं अल्हम्दुलिल्लाह।
یہ اس خانقاہ کی خاصیت ہے سب سے. تو اس درگاہ کی خاصیت اپنے آپ میں کافی اہم ہے. وقت کی بہت کمی ہے. انیس الرحمان آپ سے مزید بات چیت کرتے اور اپنے نمائندے کا شکریہ ادا کرنا چاہیں گے. ساتھ ہی ساتھ ناظرین آپ زیارت کر رہے تھے حیدرآباد کی ایک درگاہ کا. اگلے ہفتے پھر کسی دوسری درگاہ اور بارگاہ کی زیارت کرائیں گے. فی الحال مجھے دیجیے اجازت. آداب.